बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये वीडियो हम आपको बच्चों की कोताही के हवाले से, बच्चों के रवैये के हवाले से, बच्चों के तहम्मुल के हवाले से और बच्चों के नज़्म व ज़ब्त के हवाले से बना रहे हैं। इसमें हम रिसर्च से मदद लेते हैं तो हमें मालूम होता है कि बच्चा हमारी नाफरमानी क्यों करता है, वो गलत रवैये क्यों सीखता है, उसकी क्या वजह है। हालांकि उसको हम बार बार कहते हैं लेकिन वो सीखता नहीं। तो ऐसे हमने एलिमेंट्स लिए हैं, ऐसे फैक्टर लिए हैं, अगर इन पर हम अमल करते हैं तो हमारे उम्मीद करते हैं कि हमारे बच्चों की जो तरबियत है वो मुस्बत अंदाज में हो पाएगी और होनी भी चाहिए। और अगर हम नहीं करते तो उसका असर उनकी ज़िंदगी पर हमेशा के लिए पड़ता रहेगा। तो कोशिश करें इसको देखने के बाद यही असूल जो हैं अपनी ज़िंदगी में लाएं, अपने बच्चों पर अमलाएं। अब मटीरियलिस्टिक दुनिया है तो मटीरियलिस्टिक दुनिया को सामने रखते हुए जब हमने बच्चों की साइकी को यानी कि नफ्सियात को पढ़ा तो इस हवाले से रिसर्च ने जो हमें गाइड किया कि जब ये बच्चों के सामने काम किए जाएंगे तो वो डेफिनेटली बच्चा आपका कहना नहीं मानेगा, बड़ों का अदब नहीं करेगा और हत्ता कि एक वक़्त आएगा कि वो अपनी दयानत और जहानत को भी फरोख्त कर देगा। तो सबसे पहली बात जब हम उसको कहते हैं कि हर चीज़ को आप वैल्यूलाइज करें, उसकी कीमत मालूम करें, उसको आप कीमत का टैग लगाना सिखा देंगे तो एक वक़्त आएगा कि वो अपनी दयानत को भी फरोख्त कर देगा, मतलब है अपनी ईमानदारी को भी वो बेच देगा, क्योंकि उसको हमने सिखाया है कि वो भाई पैसे कमाने हैं अपने। ऐसा नहीं हमने करना। दूसरा से मजबूत मौक़िफ़ ना अपनाना सिखाओ, वो हाँ में हाँ मिलाना शुरू कर देगा। मतलब ये है कि जब हम कहते हैं कि आपने इस तरह करना है, इस तरह करना है, इस तरह करना है, उसका अपना मौक़िफ़ नहीं है तो ऐसा करेगा। उसके बाद इसे यकीन दिला दो कि जीत ही सब कुछ है तो वो हर कीमत पर जीतना मामूल बना लेगा। तो इस हवाले से क्या बच्चा करेगा, हर जायज़ नाजायज़ तरीका इस्तेमाल करेगा। ज़िंदगी में जीत और हार दोनों चीज़ चलती हैं। तो अगर हम जब ये बताएंगे जीत ही सब कुछ है तो वो इलीगल वेज का इस्तेमाल करेगा। उसके बाद बच्चे को हर चीज़ दो। जब बच्चे को हर चीज़ हम देंगे तो बड़ा होकर भी वो मांगेगा कि दुनिया उसके सामने हर चीज़ थाली में रखकर पेश करें। उसके जब हम गालियाँ देते हैं और हंसते हैं तो वो समझता है बच्चा कि अच्छा काम हो रहा है, तो वो भी बड़ा होकर गालियाँ देना शुरू कर देता है। उसे कभी अखलाकियात का दर्स मत दो। अगर अखलाकियात मतलब क्या है कि अगर हम अखलाकियात का दर्स देते हैं तो उस पर अमल करता है, नहीं देते हैं तो उसको छोड़ देता है। उसे सिम्मत के बगैर इंतखाब करने का मौका दो। उसे कभी मत बताओ कि हर इंतखाब का नतीजा भी होता है। बच्चे की शख्सियत को बनाने के हवाले से घर का जो माहौल है वो बहुत मैटर करता है। तो माँ बाप अपने बच्चों को जो सबसे बड़ा तोहफा दे सकते हैं वो हैं जड़ें। मोहब्बत की जड़ें हैं, मुआशरत की जड़ें हैं, मज़हब की तनी जड़ें हैं, कोई भी जड़ें। किसी घराने के तहत यानी कि फैमिली ट्री यानी कि शजरा नस्ब का एक बच्ची बहुत शाइस्ता अतवार थी, बड़ी अच्छी थी। यानी कि उसके उस्ताद ने पूछा उससे ये शाइस्ता अतवार किसने सिखाए, मतलब आदाब किसने सिखाए। तो बच्ची ने कहा किसी ने नहीं, ये इतवार मैंने घर से सीखे हैं। घर का माहौल अच्छा है तो बच्चे अच्छे हैं, घर का माहौल ख़राब है तो बच्चे भी ख़राब होंगे डेफिनेटली। जब मज़ीद हम तहकीक करते हैं तो हमें मालूम होता है कि उसे बिल्कुल मत कहो कि तुम गलती पर हो, जबकि हमें इस्लाम भी ये गाइड करता है कि बच्चे को हर अच्छी या बुरी बात बताई जाए। उसके बाद जब वो किताबें, जूते, कपड़े वगैरह बिखेर दे तो तुम तरतीब से रख दिया करो और साथ साथ उसको प्यार से समझा दिया करो कि ये देखें बेटा, इस अंदाज से आपने ये काम करना है, तो इसका हर काम तुम करो ताकि वो दूसरों पर जिम्मेदारी डालना सीख जाए। मतलब है कि आपने उसको जिम्मेदारी सिखाना है, डेमोन्स्ट्रेटिव मेथड का इस्तेमाल करना है। उसे हर चीज़ पढ़ने, देखने और सुनने दो। तो जब हम ऐसा करेंगे तो डेफिनेटली वो हर अच्छी चीज़, हर अच्छी बुरी चीज़ दोनों सीखेगा। तो हमने यहाँ पर भी चेक एंड बैलेंस का ख्याल रखना है। ये तो एहतियात करो कि वो अपने जिस्म को दुरुस्त खुराक दे, लेकिन इस तरफ मत ध्यान दो कि वो अपने ज़हन को दुरुस्त खुराक दे पाता है कि नहीं। इसकी भी हमारी जिम्मेदारी है कि हम उसको देखना है। जिस तरह मोबाइल उनके हाथों में होते हैं तो हमने ये चेक करना होता है कि वो क्या देख रहे हैं। इसके बाद एक उसकी मौजूदगी में झगड़े किया करो। यह मतलब है कि जब हम उसकी मौजूदगी में झगड़े करेंगे तो उसका जो असर है वो बच्चे पर पड़ेगा, नेगेटिव पड़ेगा और डेफिनेटली वो भी झगड़े करेगा। इसके बाद जितने पैसे मांगे उसे हम दे दिया करते हैं, जिसकी वजह से उसकी क्या होती है, मुआशरत की जो सेंस है वो तबाह होती है। उसे पैसे की कदर करना बिल्कुल मालूम नहीं होता। उसे इतनी मेहनत मत करने दो जितनी तुमने की है। मतलब है कि आप
بچے کو گائیڈ کریں، محنت کے حوالے سے بتائیں، اپنے آپ سے زیادہ محنت کرنے کی اس کو ترجیح دیں، اس کے کھانے پینے اور تفریح جیسی ضروریات فی الفور پوری نہ کریں۔ اگر ہم ایسے پور کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں بچہ جھگڑالو بنتا ہے، ضدی بنتا ہے، پڑوسیوں اور اساتذہ کے خلاف اس کی شکایات کو درست سمجھو۔ کچھ والدین ایسے سمجھتے ہیں لیکن ایسا ہم نے کرنا نہیں ہے۔ اس کے بعد ڈسپلن کی پابندی سکھاؤ، کیونکہ تمہاری یقین ہے کہ نظم و ضبط ہی سب سے بڑی بات ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ ہمیں ہمارا دین بھی کہتا ہے ڈسپلن کو ہم نے لے کر چلنا ہے، ڈسپلن کے تحت اپنی زندگی گزاریں گے تو بہتر سے بہتر گزرے گی۔ بچے کیا سیکھتے ہیں، کیسے سیکھتے ہیں؟ اگر بچے پر تنقید کریں تو وہ توہین کرنا سیکھتے ہیں، اگر بچے تعریف و ستائش میں جئیں تو وہ تعریف و ستائش کرنا سیکھتے ہیں، اگر بچے دشمنی میں جئیں تو وہ جھگڑنا لڑنا سیکھتے ہیں، اگر بچے تحمل اور درگزر میں جئیں تو وہ تحمل اور درگزر سیکھتے ہیں۔ بچے کا موسیقہ اڑایا جائے یعنی کہ مذاق اڑایا جائے تو وہ شرمیلا بن جاتے ہیں، اگر بچے کی حوصلہ افزائی کی جائے تو اس میں اعتماد پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جو ہم سمجھتے ہیں وہی بچے بنتے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو بھی پازیٹیو رکھیں، ان کو بھی پازیٹیو سمجھیں تو ڈیفینیٹلی وہ پازیٹیو ہی بنیں گے، اچھے بنیں گے۔ خود اعتمادی کیسے پیدا ہوتی ہے؟ تو نوجوان میاں بیوی کام پر جانے سے پہلے اپنی ننھی سی بیٹی کو ڈے کیئر سینٹر میں چھوڑ جاتے تھے۔ رخصت ہوتے وقت وہ اپنی بیٹی کو بوسے دیتے جنہیں وہ اپنی جیب میں رکھ لیتی، مطلب ہے کہ وہ سنبھال لیتی، خوش ہوتی اس مطلب جب بھی اسے ماں باپ کی یاد آتی وہ جیب سے ایک بوسہ نکال کر اپنے اس کا یہ ہے کہ وہ اپنے بچی کو زیادہ سے زیادہ پیار کر کے جاتے ہیں اور ان کو احساس بچی کو ہوتا رہتا ہے کہ اس کے والدین کے پاس ہیں۔ ناظرین، تعلیم یافتہ نہ ہونا کوئی شرم کی بات نہیں، لیکن سیکھنے پر رضامند نہ ہونا انتہائی شرمناک بات ہے۔ جو لوگ دوسروں کے لیے نمونہ ہوتے ہیں وہ اپنی مثال سے لوگوں کو سکھاتے ہیں۔ جن بچوں کی ابتدائی عمر میں دیانتداری کی اہمیت سکھا دی جاتی ہے وہ عمر بھر اس پر کاربند رہتے ہیں۔ تو اس لیے کہتے ہیں کہ بچپن کا جو علم ہوتا ہے نا وہ لوہے پر لکیر ہوتا ہے۔ جو بچے کو ہم آداب سکھائیں گے بچپن میں وہی اس کی زندگی کے اصول بنتے جائیں گے۔ یہ وہ وصف ہے جسے ہم ہر پیشہ ور میں ڈھونڈتے ہیں، خواہ وہ ٹھیکیدار ہو، وکیل ہو، اکاؤنٹنٹ ہو، سیاستدان ہو، پولیس آفیسر ہو، جج ہو یا کوئی اور بندہ کسی بھی ادارے کا ہو۔ بچے جلد اثر قبول کر لیتے ہیں جب اپنے ماں باپ، اساتذہ اور سیاستدانوں کو فخریہ بددیانتی کرتے یا شیخی بگاتے دیکھتے ہیں تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں، وہ ان سب کا احترام کھو بیٹھتے ہیں، وہ خود بھی انہی برائیوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اب برے نمونے کون سے کہاں سے ان کو ملتے ہیں؟ تو یہ بھی ان کو ماحول سے ملتے ہیں کہ ایک استاد نے ایک بچے سے پوچھا تمہارا باپ کیا کرتا ہے؟ بچے نے کہا میرا خیال ہے وہ پین، پینسلیں، لائٹ بلب، ٹوائلٹ پیپر، رولز بنانے کا کام کرتا ہے، کیونکہ روزانہ اس کے لنچ باکس سے یہی چیزیں نکلتی ہیں۔ منصفانہ موازنے کرنا درست ہوتا ہے لیکن غیر منصفانہ موازنہ سے انسان میں کمتری کا احساس جنم لیتا ہے۔ مطلب ایک بچہ امیر ہے دوسرا غریب ہے، دونوں کا جب موازنہ کریں گے تو احساس کمتری کا شکار ہوں گے بچے۔ اعلیٰ عزت نفس کے مالک افراد دوسروں سے اپنا موازنہ نہیں کرتے، مطلب ہے وہ اپنا موازنہ اپنے ساتھ کرتے ہیں کسی اور کے ساتھ نہیں، کیونکہ اس کا مطلب دوسرے شخص کو کمتری کا احساس دلانا ہوتا ہے۔ اعلیٰ عزت نفس کے حامل افراد اپنی خوبیوں کو بہتر سے بہتر بناتے جاتے ہیں، وہ اپنا موازنہ صرف اپنے آپ سے کرتے ہیں، وہ صرف اپنے آپ سے مقابلہ کرتے ہیں، وہ اپنی کارکردگی کا موازنہ اپنی اہلیتوں سے کرتا ہے کیا کہ کل کی نسبت آج ان کا بہتر ہے یا نہیں بہتر، یہی ان کا موازنہ ہوتا ہے۔ اپنے ساتھ وہ کرتے ہیں، کسی اور کے ساتھ نہیں کرتے موازنہ۔